अस्सलाम खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जहां में नाज़रीन अदम एतमाद का जो जिन है बोतल से बाहर आ गया है। अब समझ आने लग गई है कि क्या होने जा रहा है, क्या हो सकता है, क्योंकि चंद दिन तक जो है कोई भी इस बात पर नहीं आ रहा था कि कबल अज़ वक्त कुछ भी कहना गलत होगा, क्योंकि कभी हुकूमत का पलड़ा भारी हो जाता था, कभी अपोजिशन का पलड़ा भारी हो जाता था। सुबह शाम मुलाकातें जारी थी, हर लम्हे जो है सियासी सूरत हाल बदल रही थी। हर एक घंटे बाद खबर कुछ और होती थी, फिर उसको कुछ और करके बयान किया जाता था। और काफ लीग जो है इसमें अहम किरदार अदा कर रही थी। अगर नून लीग की बात की जाए तो 35 साल में कभी वो चौधरियों से मुलाकात करने नहीं गई, तो उनको भी चौधरी की आदत का ख्याल आता है अपने इक़्तिदार के लिए, हुकूमत को गिराने के लिए, तो वो भी काफ लीग से मुलाकातें करने जाते हैं। ज़ाहिर है हुकूमत के इत्तेहादी थे, हुकूमत ने भी जो है बहुत उनको मनाया, बहुत टाइम दिया, उन्होंने भी कोई फ़ैसला नहीं किया। लेकिन उनका जो फ़ैसला था वो वज़ीर आला पंजाब की सीट के लिए था कि जो भी हमें वज़ीर आला पंजाब की सीट ऑफ़र करेगा हम उसके साथ चले जाएंगे। तो ज़रदारी ने जो है बड़ी मुश्किल से जो है जो किंग मेकर हैं, जो सियासतदानों को ख़रीदते हैं, ख़रीदो फ़रोख्त में जो है बड़े माहिर हैं, आसिफ अली ज़रदारी साहब, उन्होंने जो है मशवरा दिया नून लीग को जो है अगर हुकूमत गिरानी है, चलें एक वजारत है पंजाब की तो काफ लीग को वो ज़रा दे दी जाए। तो अपोजिशन ने जो है इस पर हामी भी भर ली और आसिफ अली ज़रदारी को बड़ा धचका लगा कि जो है उन्होंने अपोजिशन को मना भी लिया। नून लीग की जो है वज़ारत आला जो है वज़ीर आला पंजाब की जो काफ लीग को सीट भी दिलवाने की बात हो गई है, लेकिन रात को मुबारकबाद देने जाते हैं, इनके दुआए खैर भी हो जाती है और फिर सुबह पता चलता है कि काफ लीग तो हुकूमत के पास चली गई है। हुकूमत ने जो है ऑफ़र कर दी है कि आपको जो है वज़ीर आला पंजाब जो है बनाया जाएगा और तमाम फैसलों में जो है आपको एतमाद में लिया जाएगा। यूँ जो है ज़रदारी साहब की जो है मेहनत है रायगा चली जाती है और जो है पानी फिर जाता है मेहनत पर के कैसे जो काफ लीग ने जो है उनको धोखा दिया। लेकिन अगर काफ लीग की बात की जाए, परवेज़ इलाही साहब ने यह कहा है कि हमने इसलिए जो है अपोजिशन की तरफ झुकाव नहीं रखा क्योंकि मरियम नवाज़ नहीं चाहती थी कि हमें जो है वज़ीर आला पंजाब की सीट दी जाए कि हमारी 4-5 सीट्स हैं, इनको कैसे दी जा सकती हैं। शहबाज शरीफ हमारे घर आए, हमने उनका अदब किया, एहतराम किया, उनसे बातचीत भी की, लेकिन जो असल फ़ैसला है वो नवाज़ शरीफ ने करना था। लेकिन मरियम नवाज़ हमसे खुश नहीं थी, इसलिए जो है हमने हुकूमत की बात मानने को ज़्यादा तरजीह दी। तो फिर थोड़ा सा लगा कि अब तो हुकूमत कहीं भी नहीं जा रही, अब तो जो है पलड़ा हुकूमत का भारी हो गया, क्योंकि काफ लीग ने जो है हुकूमत का साथ देने का फ़ैसला कर लिया है। और दूसरी जानिब उस्मान बुज़दार जो वज़ीर आज़म इमरान खान के वसीम अकरम प्लस थे, उन्होंने भी देर नहीं लगाई, अपना इस्तीफ़ा दे दिया और कहा कि मैं जो है परवेज़ इलाही को जो है वज़ीर आला पंजाब बनाने में अहम मदद करूँगा और जो है इनको कामयाब भी हो, मेरी ये दुआ है। तो ये यहाँ तक तो इनकी बात ख़त्म हो जाती है। फिर जो है ज़रदारी साहब ज़ाहिर है ज़रा और मेहनत करते हैं और फिर MQM की तरफ ज़रा जाते हैं, MQM का चक्कर लगाते हैं, क्योंकि MQM भी हुकूमत की इत्तेहादी थी। तो उनको जो है तोड़ने की कोशिश की जाती है, उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। लेकिन रात गए जो है फिर एक अहम बैठक होती है कि रात को ऐसी क्या ज़रूरत पड़ी थी कि रात को ही रात के 2-2:30 बजे मीडिया को बुलाया जाता है, पार्लियामेंट लॉजिज़ में पहुँचा जाता है और MQM को जो है मनाया जाता है कि आप जो है हुकूमत का साथ ना दें, आप जो है अपोजिशन के साथ आ जाएँ, क्योंकि ज़ाहिर है वो कराची की पार्टी है, MQM भी और पीपल्स पार्टी भी, दोनों ने एक ही शहर में रहना है। शायद उनको लगा हो कि हुकूमत में ज़ाहिर अगर हमें वजारत भी मिल जाती है लेकिन हमने रहना इनके साथ है, सिंध में रहना है, तो वो भी ज़रा लालच में आ गए और जो भी मुतालबात थे MQM के वो आसिफ अली ज़रदारी ने माने, चाहे वो मेयरशिप का हो या फिर MNAs का हो, ज़ाहिर है तो उन्होंने वो तमाम मुतालबात माने और MQM ने जो है रात दस्तखत कर दिए हैं कि जो है हम पीपल्स पार्टी के साथ हैं, इनके मुतहदा अपोजिशन के साथ हैं। तो यूँ जो है हुकूमत की जो है अक्सरियत जो है वो खो चुकी है। अमीनुल हक हों, फिर इसके अलावा फ़रोग़ नसीम जो है उन्होंने जो है इस्तीफ़ा दे दिया है। तो वज़ीर आज़म इमरान खान की जो इस टाइम है कुर्सी है वो मुश्किल लग रही है बचते हुए कि 99% जो है अदम एतमाद लग रहा है कामयाब हो जाएगा। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी जो ख़त एक लहराया था जलसे में, वो भी आज सहाफ़ियों को दिखाने का फ़ैसला किया गया था कि सहाफ़ियों को वो दिखाया जाएगा, लेकिन सहाफ़ियों से मुलाकात नहीं हो सकी। लेकिन काबीना में बताया जा रहा है कि वो ख़त दिखाया, उसमें बाकायदा ये लिखा हुआ है कि अगर अदम एतमाद नाकाम होती है, वज़ीर आज़म इमरान खान को इनकी सीट से नहीं हटाया जाता तो पाकिस्तान को नुकसान होगा। तो इस पर जो है डॉक्टर आमिर लियाकत जो हैं वो हमेशा इन रहते हैं खबरों में, पीपल्स पार्टी हो या कोई भी पार्टी, वो इनके बारे में बड़ी बड़ी बातें करते रहते हैं, सियासतदान हैं और PTI के तो ज़ाहिर रुकन है। तो PTI के बारे में उनका कहना था कि मैंने जो है ये ख़त सुना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने ख़त दिखाया, तो वज़ीर आज़म इमरान खान से असद उमर से कहना चाहता हूँ कि वज़ीर आज़म इमरान खान हमें वो ख़त दिखाएँ, पहले पार्लियामेंट्री कमेटी को दिखाएँ। अगर वो ख़त वाकई कौमी सलामती का है और अगर ना हुआ तो फिर मैं जो है अपने इससे जो है इस्तीफ़ा दे दूँगा कि ऐसा हो नहीं सकता कि वो ख़त वो कह रहे हैं कि ख़त है ही नहीं है, कुछ और है। और इसके अलावा उन्होंने 3 पेश गोइयाँ भी की हैं आमिर लियाकत हुसैन ने कि वज़ीर आला पंजाब जो है अलीम खान होंगे, MQM जो है पीपल्स पार्टी जो है तमाम मुतालबात मान लेगी और जो अदम एतमाद जो है कामयाब हो जाएगी। तो अब बताएं मैं ठीक कह रहा हूँ ना? बुशरा भाभी ने मुझे दूर किया था वज़ीर आज़म इमरान खान से, तो देखें सब दूर हो गए हैं। तो ये आमिर लियाकत जो हमेशा चुटकुले छोड़ते रहते हैं, हमेशा ऐसी बातें करते रहते हैं कि मैं ख़बरों में इन रहूँ, लेकिन
آج جو انہوں نے کہا بھی پھر ٹویٹ کیا کہ میری کچھ پیشگوئیاں صحیح ثابت ہو گئی ہیں، 1-2 رہ گئی ہیں وہ بھی صحیح ثابت ہوں گی. تو وزیر اعظم عمران خان کے جو ارد گرد مولا جٹ اور جو خوش آمد کرنے والے وزراء ہیں انہوں نے خان صاحب کو خوش رکھا ہوا تھا. خان صاحب کی حکومت کو گرانے میں ان کا بھی کہیں نہ کہیں ہاتھ ہے. تو ناظرین، وزیر اعظم عمران خان کی حکومت عدم اعتماد کامیاب ہو جائے اور وہ چلے جاتے ہیں، لیکن یہاں ہمارے لیے لمحہ فکری ہے کہ شاید ہم نے اپنے سیاستدانوں کا اصل چہرہ دیکھ لیا ہے. ہم نے اپنے سیاستدانوں کو دیکھ لیا کہ جب ان کو اپنا مطلب ہوتا ہے اپنے اقتدار کے لیے، یہ کس کس کے تلوے چاٹنے کے لیے بھی مجبور ہو جاتے ہیں، کس کس کے آگے بیٹھ جاتے ہیں، کیونکہ اقتدار کی آگ ان کو اتنی، اقتدار کی ہوس اتنی ہے. اگر یہ عوام کے مسائل کے لیے شاید یہ بیٹھتے، یہ بات کرتے، تو پاکستان کے شاید آدھے سے زیادہ مسئلے حل ہو چکے ہوتے. لیکن ہم نے دیکھا کہ 2 مہینے سے عدم اعتماد کو کامیاب بنانے کے لیے اپوزیشن ہو، حکومت ہو، کوئی ان کی ایگو نہیں ہے، کوئی ان کی انا نہیں ہے. جس کو جو لگ رہا ہے، جیسے خان صاحب نے بھی آج کہا اگر ایم کیو ایم میرا ساتھ دیتی ہے تو ایم کیو ایم کو بھی جو وزارت چاہے وہ لے سکتے ہیں، اور بھی اس کے علاوہ جو بھی ان کے مطالبات ہوں گے ہم ماننے کو تیار ہیں. دوسری جانب اپوزیشن نے بھی یہی کیا. انہوں نے تو خیر پیسوں کی بولیاں لگی، خان صاحب نے پیسوں کی بولیاں نہیں لگائی، لیکن اپوزیشن نے خاص طور پر زرداری صاحب جن کو کنگ میکر کہا جاتا ہے، وہ تو پیسے میں جو ہے لین دین میں بڑے ماہر ہیں، اور پیسہ جو ہے ظاہرہ پاکستانی عوام کا لوٹا ہوا ہے. وہ اپنے لوگوں کے ضمیر انہوں نے خریدے اور جو ہے حکومت گرانے جا رہے ہیں. لیکن اگر یہ حکومت گرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، بظاہر لگ رہا ہے کہ ہو جائیں گے، لیکن پاکستانی عوام کو اب سمجھ آ چکی ہے کہ حکومتیں بناتا کون ہے، گراتا کون ہے. اور یہ سیاستدان جو اپنے مطلبوں کے لیے تو ایک جگہ بیٹھ جاتے ہیں لیکن پاکستانی عوام کے مسئلوں کے لیے ایک جگہ نہیں بیٹھتے. لیکن پاکستانی عوام کو بھی اب جاگ جانا چاہیے کہ ان کی گھٹیا نعروں میں، گھٹیا باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. جو یہاں بیٹھ کے پاکستان کا مقدمہ نہیں لڑ سکتا، باہر بیٹھ کے پاکستان کا مقدمہ لڑ رہا ہے. جو سمجھ گئے ہوں گے جن کو میں کہہ رہی ہوں، جو مریض دوائی لینے گیا تھا اب تک ٹھیک ہو کر نہیں، اگر عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے اور وہ مریض ٹھیک ہو کے آ جاتا تو سمجھ جانا چاہیے کہ وہ تب تک ہی پاکستان میں رہ سکتے ہیں جب تک ان کے پاس اقتدار ہو. جب اقتدار نہیں ہوتا تو ان کو پاکستان اچھا نہیں لگتا، اور وہ آج تک پاکستان میں ایک ایسا ہاسپٹل نہیں بنا سکے جہاں پاکستانی عوام تو علاج کرا سکتی ہے، جہاں ہمارے سابق وزیر اعظم علاج نہیں کرا سکتے، کیونکہ ظاہر ہے ان کے علاج نہیں ہوتے. ان کو تو ان کے پاس پیسہ ہے، وہ کہیں بھی جا سکتے ہیں، لیکن پاکستانی عوام کو یہیں مرنا ہے، یہیں جینا ہے. پھر یہ پاکستان کی بات کس منہ سے کرتے ہیں؟ ان کے یہاں اپنے بچے ہوتے ہیں، باہر یہ پڑھتے ہیں، باہر ان کا سارا کچھ ہے، لیکن اقتدار کی آگ ان کو یہاں تک پہنچا چکی ہے کہ کسی کا بھی گریبان پکڑنے سے بھی گھبراتے نہیں ہیں، کسی کے آگے جھکنے سے بھی نہیں گھبراتے. تو ابھی دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے. مریم نواز ہو، شہباز شریف ہو، آصف علی زرداری ہوں، بلاول ہوں، بہن بھائی بنے ہوئے ہیں، کہاں یہ روڈز پہ ایک دوسرے کو گھسیٹنے والے تھے. اب دیکھتے ہیں کہ 11-12 جماعتیں جب مل کے حکومت بنائیں گی تو کتنی دیر کی جو ہنڈیا، جب مکس ہنڈیے بنانے جا رہے ہیں، کتنی دیر چلے گی. وزیر اعظم شہباز شریف ہوں گے، اور پھر جو ہے دیکھتے ہیں کس کس کو کیا کیا وزارت دی جائے گی. اور فضل الرحمان جس ملک کا صدر ہوگا، پھر دیکھ لیجئے گا اس ملک کا کیا حال ہوگا. کوئی درس کے بچے ہوں گے، ظاہر ان کو بھی کوئی جب لے کے آتے تو ان کو بھی کوئی وزارت دے دی جائے گی. تو یہ ہے پاکستان کی سیاست کا اصل چہرہ، کہ یہ پاکستانی سیاستدان اپنے مطلب کے لیے واقعی کچھ بھی کر گزرتے ہیں، جیسا پاکستانی عوام کے ساتھ انہوں نے کیا. تو 3.5 سال وزیر اعظم عمران خان نے حکومت کی، 1 سال رہ گیا تھا. 3.5 سال آپ نے برداشت کیا، گو کہ آپ کو نہیں پسند تھے، اختلاف ہر جگہ ہوتے ہیں، ظاہر اپوزیشن میں تھا. تو 1.5 سال میں آپ نے کون سا آ کے ایسا مار لینا ہے. ویسے بھی آخری سال میں تو حکومت جو ہے ویسے بھی غیر مقبول ہو جاتی ہے، دعوے اور نعرے ہی ہوتے ہیں. الیکشن کمپین سٹارٹ ہو چکی ہوتی ہے، تو آپ بھی الیکشن کمپین سٹارٹ کرتے تو یقیناً آپ جو ہے وزیر اعظم عمران خان اگر ہار بھی جائیں لیکن اخلاقی طور پر وزیر اعظم عمران خان جیت چکے ہیں. نفسیاتی جنگ بھی اگر وہ لڑ رہے ہیں، بہادر ہیں، مضبوط ہیں، حوصلے سے بات کر رہے ہیں، تو ان کو جو ہے ان کے نمبر بنتے ہیں کہ یہ اخلاقی طور پر نہیں جیتے، اور اعصابی جنگ بھی وہ جیت چکے ہیں. اپوزیشن کی تو چیخیں نکل جاتی ہیں تھوڑا سا مسئلہ ہو تو پھر یہ جو ہے عوام کو جو ہے بلیک میل شروع کر دیتے ہیں کہ پاکستان میں جتنے مسائل ہیں خان صاحب کی وجہ سے ہیں. تو دیکھتے ہیں پاکستانی عوام کو کہ جب یہ حکومت بنائیں گے تو پاکستانی عوام کو کتنا ریلیف ملے گا. یہ گھروں میں کھانا دے کے جائیں گے، اور جو ہے تمام راشن جو ہے بہت سستا ہو جائے گا. نہیں، یہ صرف اپنے اقتدار کی کرسی تک ہیں، لیکن آگے دیکھیے ہوتا ہے کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.